अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, 49 न्यूज़ के डिजिटल प्लेटफॉर्म से मैं हूं बाबर अली बिशारत। नाज़रीन, आज की जो लेटेस्ट अपडेट्स हैं वो आपके सामने रखेंगे। कोई एक्सक्लूसिव जो स्टोरीज हैं वो आपके सामने रखते हैं और आपको बताते हैं कि लक्ष्मी चौक में जो है वो जल्दी बैलेट पेपर छापने का मामला क्या है, उसके अंदर की स्टोरी क्या है और उस स्टोरी को ब्रेक करने वाले जर्नलिस्ट जो हैं वो अब किस हाल में और कहां पर हैं और उस स्टोरी के ऊपर क्या एक्शन हुआ है, वो भी आपको सारी बातें सारी चीजें वो डिटेल से बताएंगे। और इसके साथ साथ आपके साथ ये भी शेयर करेंगे, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर जो है वो आज एक बहुत अहम केस था। इलेक्शन कमीशन का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है, जहां पर जिसके जारी होने से एक अपसेट हो गया है। कौमी असम्बली के अंदर जो है वो सीट्स कम हो गई हैं। वो सारी डिटेल आपको बताते हैं और इसके साथ साथ पाकिस्तान के अंदर हुकूमत साजी का जो अमल है वो तेज तर हो चुका है और उस तेज तर अमल के अंदर जो है वो एक बहुत बड़ा मुआहदा जो है वो बहुत ही जल्द जो है वो मंजर आम पर आने वाला है और उस मुआहदे की डिटेल क्या है वो भी आपको बताएंगे। और इसके साथ साथ जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के आज़ाद अरकान कौमी और सूबाई असम्बली हैं वो किस जमात के अंदर शामिल होकर पार्लियामेंट का रुख करेंगे, किस प्लेटफॉर्म पे बैठेंगे, ये भी सारी डिटेल्स आपको बताएंगे। मगर इससे पहले आपसे गुजारिश है, आप इन तमाम मालूमात जो आपके सामने रखी जाने वाली हैं ये इंतहाई अहम मालूमात हैं, वीडियो को एंड तक देखें। और इसके साथ साथ 49 न्यूज़ का जो ऑफिशियल यूट्यूब चैनल है उसको सब्सक्राइब जरूर करें और लाइक करें और फेसबुक पेज को भी लाजमन लाइक करें ताकि ताज़ा तरीन अपडेट्स आप तक पहुंच चले। हम चलेंगे अपनी पहली स्टोरी की तरफ। मैंने अपने साबका व्लॉग के अंदर जो है वो मैं कल के व्लॉग में मैंने लियाकत चट्टा जो साबिक कमिश्नर रावलपिंडी डिवीजन है उनके बारे में पूरी डिटेल आपके सामने रखी थी और आपको बताया था कि लियाकत चट्टा ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर क्या क्या बातें की। उसके अंदर एक इंतहाई अहम नुकता था जिसकी तरफ लियाकत चट्टा ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर भी जिक्र किया था और वो जिक्र ये किया था कि धांधली तो हो चुकी है लेकिन ठप्पे लगाने और रिजल्ट चेंज करने का अमल ताहाल जारी है। जी, लियाकत चट्टा ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर जिस पॉइंट के ऊपर जोर दिया था जिसको अभी तक हाईलाइट नहीं किया गया, आप लियाकत चट्टा की शख्सियत को मुतनाज़ा बना दिया गया, उसके बयान को मुतनाज़ा बना दिया गया, इलेक्शन कमीशन चीफ जस्टिस के ऊपर इल्जामात उनको मुतनाज़ा बना दिया गया। लेकिन जो खबर अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान लियाकत चट्टा ने दी थी कि अभी तक जो है वो रिजल्ट चेंज करने का अमल जारी है, अभी तक बैलेट पेपर्स के ऊपर ठप्पे लग रहे हैं। और ये ठप्पे लगने की जो तस्दीक है जो लियाकत चट्टा ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में की थी वो अमली तौर पर जो है वो लाहौर में उसका मुजाहरा देखा गया है। लक्ष्मी चौक में रॉयल पार्क के नजदीक निजी प्रिंटिंग प्रेस से जो है वो जेली बैलेट पेपर्स बरामद हुए हैं। जी नाज़रीन, लक्ष्मी चौक रॉयल पार्क के करीब एक मुबैना तौर पर नून लीगी जो एक वहां पर उनका मुकामी रहनुमा उसकी प्रिंटिंग प्रेस है, वहां से जेली प्रिंटिंग जो बैलेट पेपर्स हैं वो बरामद किए गए। ये बैलेट पेपर जो है ये मानसेरा की सीट के हैं, NA-15 के, जहां से मियां नवाज शरीफ ने इलेक्शन लड़ा था और वो वहां से इलेक्शन हार चुके हैं। लेकिन उनके वहां पे रिजल्ट को अभी तक रोका गया है और वो रिजल्ट भी अभी तक मुतनाज़ करार दिया गया है और ये उस सीट के बैलेट पेपर छापे जा रहे थे। ये बैलेट पेपर का निजी प्रिंटिंग प्रेस, प्राइवेट प्रिंटिंग प्रेस के ऊपर छापा जाना ये आज खुद एक जुर्म है। कोई प्रिंटिंग प्रेस स्वाय जो गवर्नमेंट की अपनी प्रिंटिंग प्रेस है उसके अलावा कोई प्रिंटिंग प्रेस जो वो बैलेट पेपर को नहीं छाप सकती, मगर लाहौर की एक प्रिंटिंग प्रेस ने इंतहाई जुर्रत का मुजाहरा करते हुए वहां पर NA-15 मानसेरा के जो बैलेट पेपर है उनको छापा है। ये बैलेट पेपर वहां से बरामद हुए हैं। सीनियर जर्नलिस्ट जो है राय साकब खल और राशिद अरशद मलिक जो है उन्होंने वहां पे जो ऑपरेशन किया वो वहां पे पहुंचे हैं जहां पे प्रिंटिंग प्रेस के ऊपर वो बैलेट पेपर छापे जा रहे थे और वो वहां पे पहुंचे, उन्होंने वहां पे वो फुटेज भी बनाई है, वहां से उन्होंने अपना एक इंट्रो भी दिया। ठीक है, वो इंट्रो कैसे लीक हुआ, राय साकब खान ने या अरशद मलिक ने अपनी ऑफिशियल जो उनके यूट्यूब चैनल्स हैं या उनकी आईडीज हैं वहां से ये वीडियो अपलोड नहीं हुई। जिन चैनल्स के साथ वो वाबस्ता है शायद अब उनके साथ वो वाबस्ता ना रह सके, वो चैनल उनको अपने साथ मजीद कंटिन्यू करने से इनकार कर दें जो सूरत अब तक की बनी हुई है। और उन चैनल्स ने भी वो वीडियो अपलोड नहीं की, वो प्रोग्राम नहीं चलाए। ये वीडियो
کیسے مارکیٹ میں آ گئی، کیسے اپلوڈ ہو گئی اور کیسے وہ منٹس کے اندر جو ہے وہ پورے دنیا کے اندر وائرل ہو گئی، اور جہاں پہ پہلے سے یہ الزامات انتہائی شدت کے ساتھ لگائے جا رہے تھے کہ یہ الیکشن دھاندلی زیادہ نہیں بلکہ دھاندلا زیادہ الیکشن ہے، اس کے اندر دھاندلی کے تمام ریکارڈ توڑے گئے ہیں۔ یہاں پہ فارم 45 کے مطابق جو ایک امیدوار جیتا ہوا مگر فارم 47 کے اندر دوسرے امیدوار کو کامیاب قرار دیا گیا ہے۔ تو یہاں پر جو پرنٹنگ پریس سے جو پیپرز بیلٹ پیپر برآمد ہوئے ہیں، ان کا واضح مقصد یہ تھا کہ یہ اس سیٹ کے اوپر جو فارم 47 کے مطابق فارم 45 ان کو تیار کیا جا رہا تھا، اور وہاں پہ ان کے جو انویلپ تھے، جو ان کے تھیلے تھے، ان کے اندر بھی بیلٹ پیپر کو چینج کر کے ایک سٹرونگ ایویڈنس کریٹ کر کے دنیا کے سامنے رکھنا تھا، اور یہ بتانا تھا کہ جناب جو اس وقت حکمران پارٹی ہے وہ واقعتاً ہی جیتی ہے، اس کے اندر کوئی دھاندلی نہیں ہوئی۔ مگر افسوس کہ وہ اس سے پہلے کہ ان کا یہ آپریشن کامیاب ہوتا، وہ چیز جو ہے وہ میڈیا کے اوپر ہائی لائٹ ہوگی۔ انتہائی جرت مند سلام ہے ان صحافیوں کو جنہوں نے یہ اپنے جان پہ کھیل کے، اپنے کیریئر پہ کھیل کے انہوں نے یہ آپریشن کیا، اور اتنی بڑی جو مجرمانہ فیل تھا اس کو جو وہ پوری دنیا کے سامنے لے کے آئے۔ آج پاکستان میں ہر بچہ بڑا، ہر نوجوان یہ جانتا ہے کہ کس طرح سے اس کے ووٹ کے ساتھ دھوکہ کیا جا رہا تھا، کس طرح سے اس کے ووٹ کو چوری کیا جا رہا تھا۔ جی ناظرین، آگے ہم بڑھتے اپنے اگلی سٹوری کی طرف، اور اگلی سٹوری یہ ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر جو ہے آج اہم ترین جو ہے نا وہ کیسز کے اوپر فیصلہ ہوا ہے، اور یہ اہم ترین کیسز جو ہے وہ الیکشن سے متعلقہ ہی تھے، اور الیکشن سے اسلام آباد کی جو تینوں سیٹس تھیں ان کے اوپر جو الیکشن کمیشن نے کامیابی کے نوٹیفیکیشن جاری کر دیے تھے۔ وہاں سے انجم عقیل کو ایم این اے قرار دیا گیا تھا، اور اس کے ساتھ دو اور نام تھے، ان کو بھی جو ہے وہ ایم این اے، جو نون لیگ سے وابستہ لوگ تھے ان کو ایم این اے قرار دیا گیا تھا۔ وہاں سے شاہین صبائی جو ایڈوکیٹ تھے، پی ٹی آئی کے کینڈیڈیٹ تھے، وہاں سے شاہین، انہوں نے اس کے اوپر ریٹ پٹیشن دائر کی تھی، علی بخاری اور عامر مغل نے، اور اس کے اوپر جو الیکشن کمیشن نے پہلے جو ہے وہ انہوں نے یہ ایک نوٹیفیکیشن جاری کیا تھا آر او کو لیے کہ آر او جو ہے وہ فارم 47 جو ہے وہ رزلٹ جاری نہ کرے۔ لیکن جب الیکشن کمیشن نے نوٹیفیکیشن جاری کیا، اس کے بعد آر اوز نے فارم 47 اور فارم 49 جو ہے رزلٹ جو ہے وہ فائنل رزلٹ جاری کر دیے، کنسولیڈیٹڈ رزلٹ جاری کر دیے۔ اس چیز کو لے کے پٹیشن اسلام آباد ہائی کورٹ گئی، سنگل بینچ جو کہ چیف جسٹس عامر فاروق کی اوپر مشتمل تھا، اس نے یہ فیصلہ جو ہے وہ ریمانڈ کر دیا اور نوٹیفیکیشن کو برقرار رکھا، اور کیس ریمانڈ کر کے واپس الیکشن کمیشن کے پاس بھیج دیا کہ الیکشن کمیشن اپنے ضابطے کے مطابق اس کے اوپر کارروائی کرے۔ دوبارہ پی ٹی آئی کے جو کینڈیڈیٹ تھے انہوں نے انٹرا کورٹ اپیل دائر کی، اور آج وہ انٹرا کورٹ اپیل لگی ہوئی تھی۔ ایک ڈی بی جو ہے ڈویژنل بینچ، اس نے اس کی سماعت کی، اور اس میں انہوں نے جو الیکشن کمیشن کا نوٹیفیکیشن تھا اس کو کینسل کر دیا ہے، اور جو ان کی جیت کا جو نوٹیفیکیشن تھا وہ کینسل کر دیا۔ یہ اب یہ 3 سیٹس ہیں یہ نون لیگ کے نمبر میں سے مائنس ہو چکی ہیں۔ جو نون لیگ کا نمبر 75 کا ابھی تک قومی اسمبلی کے اندر تھا، اس میں سے 3 سیٹس اس میں سے مائنس ہو گئی ہیں۔ اب الیکشن کمیشن دوبارہ سے جو ہے وہ اس کے اوپر فیصلہ ہوگا۔ ابھی اسلام آباد ہائی کورٹ نے اس کو کیس کو جو نوٹیفیکیشن ہے اس کو معطل کیا ہے، جس کے ساتھ آپ کو بتاتے چلیں کہ آج پاکستان کے اندر جو ہے حکومت سازی کا عمل جو ہے وہ تیز تر ہوتا چلا جا رہا ہے۔ نون لیگ اور پاکستان پیپلز پارٹی کے درمیان پاور شیئرنگ فارمولا جو ہے وہ جلد ہی منظر عام پر آنے والا ہے، ان کے اوپر ڈیسائیڈ ہو چکا ہے، اور مبینہ طور پہ جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے نون لیگ کے کینڈیڈیٹ کو وزیر اعظم کے لیے ووٹ دے گی۔